महंगाई की चक्की में पिसे अवाम पर मजीद बोझ। पेट्रोल 1 रुपए 35 पैसे फी लीटर महंगा। नई कीमत 248 रुपए 38 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल के नर्ख 3 रुपए 85 पैसे लीटर बढ़ गए। 255 रुपए 14 पैसे में मिलेगा। नई कीमतों का इतलाक। LPG भी 2 रुपए 88 पैसे फी किलो महंगी। दोस्त मुमालिक से इक्तिसादी रवाबित मजीद मजबूत बनाने का मिशन। वज़ीर-ए-आज़म की अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद सानी से मुलाकात। तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई के शोबों में ताउन बढ़ाने पर बातचीत। मुश्तरका इक्तिसादी अहदाफ और इलाकाई इस्तेहकाम की अहमियत पर जोर। शहबाज शरीफ का बाहिमी ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम बनाने का आज़म। अमीर कतर ने दौरा पाकिस्तान की दावत कबूल कर ली। गजा में जारी मजालिम रोके बगैर आलमी अमन मुमकिन नहीं। शहबाज शरीफ का 2 टोक मौक़िफ़। वज़ीर-ए-आज़म कतरी हमनसब से भी मिले। दोहा में वफूद के सतह पर भी मुलाकातें। कतरी इन्वेस्टर्स को पाकिस्तान में सरमायाकारी की पेशकश। पाकिस्तान की इक्तिसादी तरक्की में कतर के ताउन पर इजहार तशक्कुर। वज़ीर-ए-आज़म का अमीर कतर के साथ कतर म्यूजियम में आर्ट गैलरी का दौरा। तकरीब से खिताब में कहा, मंजर नुमाइश कतर और पाकिस्तान की सकाफत की बेहतरीन अक्कास है। दुबई एयरपोर्ट पर तैयारे से उतरते हुए सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का पांव फ्रैक्चर। 4 हफ्ते के लिए प्लास्टर कर दिया गया। डॉक्टर्स का मुकम्मल आराम का मशवरा। मौलाना फजलुर रहमान का बिलावल भुट्टो को टेलीफोन। सदर मुमलिकत की खैरियत दरियाफ्त की। नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। जल्द सेहत याबी के लिए दुआ की। जेल में कैदियों से मुलाकात में सियासी गुफ्तगू पर पाबंदी की शिक का लदम। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जेल रूल्स की शिक 265 के खिलाफ दरख्वास्त पर फैसला। लिखा, बानी से PTA रहनुमाओं की मुलाकातों पर पाबंदी की वजह ये शिक। एक तरफ 60 दूसरी तरफ 160। पाकिस्तानी अरकान पार्लियामेंट का करारा जवाब। बानी PTI की रिहाई के लिए अरकान अमरीकी कांग्रेस का जो बाइडन को लिखा खत गैर मुनासिब करार। पाकिस्तान की दाखिली सियासत पर दिया गया बयान गुमराह कुन। जमहूरी अमल और रियासती इदारों पर तनकीद गैर जरूरी और बिला जवाज। बानी PTI ने रियासती इदारों के खिलाफ सियासी तशद्दुद और मुजरिमाना धमकियां मुतारिफ कराई। 9 मई को बड़े पैमाने पर हंगामा आराई की। इंतशारी सियासत से मुल्क को मफलूज किया। 160 अरकान का वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को खत। लिखा, ज़ेरे समाअत मुकद्दमात पर तबसरा अदालती अमल को मुतासिर करने के मुतरादिफ है। अमरीकी अरकान पाकिस्तान के लिए जिम्मेदाराना रवैया अपनाएं। किसी मुल्क के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत करते हैं ना दखल अंदाजी पसंद है। पाकिस्तान का अमरीका को वाज़ेह पैगाम। तर्जुमान दफ्तर खारिजा का कहना है, अमरीकी सियासत पर पाकिस्तान की कोई पसंद नापसंद नहीं। साबिक चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा की गाड़ी को निशाना बनाने पर इजहार तशवीश। कानूनी कार्रवाई का ऐलान। पाकिस्तान में चीनी बाशिंदों और कंपनीज की हिफाजत का आज़म। दहशतगर्द गिरोहों से मुज़ाकरात का इम्कान मुस्तरद। अफगानिस्तान से कलअदम TTP के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। इस बार आर या पार फैसला कुन जंग होगी। घरों में बता कर जाएंगे, वापस न आए तो जनाजे पढ़ लें। वजीर आला अली अमीन गंडापुर का एक बार फिर एहतजाज का ऐलान। कहा, शराफत और इज्जत से इस मुल्क में हक नहीं मिलता। इनकलाब लाए बगैर मसाइल हल नहीं हो सकते। हकीकी आजादी के लिए जद्दोजहद जारी रहेगी। फितना, फसाद और साजिश ही इनका काम। मुल्क तबाह करने वाले जेल में जख्म चाट रहे हैं। चुप करके घर बैठ जाएं, अब इनको दोबारा कभी भी इक्तदार नहीं मिलेगा। मरीम नवाज की गरज बरस। कहा, 26वीं आईनी तरमीम से इनको तकलीफ हो रही है। नए चीफ जस्टिस को ना मानने वाले हलफ बर्दारी में आगे बैठे थे। हुकूमत में आए तो गालियां और इल्जामात, कारकर्दगी सिफर थी। आज मुखालिफिन भी एतराफ कर रहे हैं कि नून लीग की हवा चल पड़ी। जज अबुल हसनात जुल्करनैन पर गुस्सा नाकाबिले जवाज था। इस पर अफसोस है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब के रिमार्क्स। कहा, अगर हतमी तौर पर 6:30 बजे रिमांड दिया गया तो फिर गलत क्या है। जज के मुताबिक 13 मुकदमात थे। इस तमाम अमल में वक्त तो लगता है। ATC जज की रिपोर्ट पर इजहार इत्मीनान। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आजम स्वाति का जिस्मानी रिमांड कलअदम करार दे दिया। बनू के इलाके बकाखेल में ख्वारिज के खिलाफ ऑपरेशन के दौरान शहीद होने वाले मेजर आतिफ खलील, नायक आजादुल्लाह और लांस नायक गजनफर अब्बास मुकम्मल फौजी एजाज के साथ सपुर्द खाक। नमाज जनाजा में आला अस्करी हुक्काम की शिरकत।
اسلام آباد میں بینک ڈکیتیوں کی تحقیقات CTD کو منتقل، کارروائیوں میں منظم گروہ ملوث ہونے کا امکان، وفاقی پولیس کا پنجاب، سندھ اور خیبر پختونخوا پولیس سے رابطہ، 28 اکتوبر کو رائیونڈ لاہور میں بھی اسلام آباد طرز کی واردات ہوئی تھی۔ سنجانی میں قیدی وین پر حملے کی تحقیقات، ڈیوٹی کرنے والے اہلکار غفلت کے مرتکب قرار، 13 پولیس ملازمین معطل۔ ابتدائی رپورٹ کے مطابق اہلکاروں نے تمام معاملات پر افسران کو بروقت آگاہ نہیں کیا۔ کراچی میں گلشن حدید کے قریب ٹینکر کی ٹکر سے نوجوان کی ہلاکت کا معاملہ خودکشی نکلا۔ امیر علی نے خود آگے آ کر اپنی زندگی ختم کر لی۔ پولیس نے جیب سے خط ملنے کی تصدیق کر دی۔ لاہور میں اسموک کا زور مسلسل، آلودہ ترین شہروں میں شمار۔ اتوار کو بھارتی پنجاب سے زہریلی ہواؤں کا رخ پاکستان کی طرف ہوگا۔ محکمہ ماحولیات نے صورتحال مزید بگڑنے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ سکولز میں چھٹیاں اور مزید علاقوں میں گرین لاک ڈاؤن لگنے کا امکان۔ ہائی کورٹ کا آلودگی کا باعث بننے والی فیکٹریز کو گرانے کا حکم۔ پنجاب حکومت نے اسموک کو آفت قرار دے دیا۔ فصلوں کی باقیات جلانے والوں کے خلاف ایکشن تیز کرنے کی ہدایت۔ اسپین میں شدید بارشوں کے بعد سیلاب سے تباہی، ہلاکتوں کی تعداد 155 ہو گئی۔ کئی علاقوں میں گاڑیاں بہہ گئیں، گھر اور پل تباہ، امدادی کارروائیاں جاری۔ وزیر اعظم کا 3 روزہ سوگ کا اعلان۔ فلسطینیوں کی نسل کشی جاری، اسرائیل کی شمالی غزہ پر وحشیانہ بمباری، مزید 45 فلسطینی شہید، 24 گھنٹے میں 120 شہادتیں، صہیونی فوج کی کمال ادوان اسپتال پر بھی بمباری۔ فلسطینی خوراک کے حصول کے لیے در بدر، حماس نے غزہ کے لیے مختصر مدت کی جنگ بندی مسترد کر دی۔ جنوبی لبنان پر اسرائیل کی بمباری، 6 ہیلتھ ورکرز سمیت 30 شہری شہید۔ حزب اللہ کے اسرائیل پر حملے تیز، مٹولا شہر پر درجنوں راکٹ داغ دیے، 5 شہری ہلاک، اسپتالوں میں افراتفری۔ زمینی آپریشن کے دوران صہیونی فوج کو نقصان، 11 فوجی زخمی۔ اسرائیل کا شام کے شہر حمص پر بھی حملہ، 2 افراد جاں بحق۔ کیملا ہیرس یا ڈونلڈ ٹرمپ وائٹ ہاؤس کا نیا مکین کون؟ فیصلے میں 4 دن باقی، تیاریاں آخری مرحلے میں داخل۔ جو بائیڈن کی تنقید پر سابق صدر کا کچرے کے ٹرک میں بیٹھ کر احتجاج، کہا 24 کروڑ شہری کچرا نہیں، انتخابات ہم ہی جیتیں گے۔ کیملا ہیرس نے کہا ٹرمپ اقتدار میں آئے تو ملک غیر مستحکم ہو جائے گا۔ میلبرن میں تیاریوں کا آغاز، شاہینوں کا پہلا پریکٹس سیشن۔ بابر اعظم، شاہین آفریدی، نسیم شاہ سمیت 7 کھلاڑیوں کی شرکت۔ اسکاٹ کے تمام کھلاڑی آج میلبرن کرکٹ گراؤنڈ میں ٹریننگ کریں گے۔ اور دیوالی پر خوشیاں ہی خوشیاں، پاکستان سمیت دنیا بھر میں ہندو برادری آج دیوالی منا رہی ہے۔ گورنر ہاؤس کراچی میں رنگا رنگ تقریب، مختلف ممالک کے کونسل جنرلز اور ہندو برادری کی شرکت، شرکا میں مہندی اور چوڑیاں تقسیم۔